डॉक्टर उमर की भाभी हैं इस वक्त मेरे साथ, मैं उनसे बात करूंगा। आप नाम बताएं अपना। मेरा नाम मुज़म्मिल है। डॉक्टर उमर का नाम आ रहा है, ये दिल्ली ब्लास्ट जो हुआ है बताया जा रहा है कि वो फिदाइन अटैक था, उसमें आपका क्या कहना है? उमर कब एमबीबीएस कर चुके हैं, उनकी डिटेल्स बताइए पहले। मैंने सुना है कि उसने MBBS कंप्लीट शायद किया है 2015-16 अराउंड 2016 कहाँ से किया है? GMC श्रीनगर। तो फरीदाबाद में कहाँ, कब से रह रहे थे, कब गए थे, किस सिलसिले में गए थे? पिछले 2 साल से वो रह रहा था। तो क्या करते थे वहाँ पे? एज ए प्रोफेसर वो पढ़ा रहा था वहाँ, असिस्टेंट प्रोफेसर था। तो अभी ये बताया जा रहा है कि दिल्ली ब्लास्ट जो हुआ गाड़ी वही चला रहे थे, क्या उनके पास जो गाड़ी है यहाँ से ली थी साथ में? नहीं, यहाँ उसने कोई गाड़ी नहीं ली थी। मैंने तो कभी देखी भी नहीं उसके पास गाड़ी है। तो यहाँ कब आए थे? यहाँ तो पिछले दो महीनों से वो घर ही नहीं आया है। 2 महीने पहले आया था, तो आपकी अब उनसे कब बात हुई? फ्राइडे के दिन, क्या बताया? लास्ट फ्राइडे के दिन। कुछ नहीं, बस हाल चाल पूछ लिया। फिर हमने कहा क्या घर आ जाओ। उसने कहा 3 दिन के बाद आ जाऊंगा। मैंने तो आपको बोला था कि मैं मतलब स्विच ऑफ रखूंगा या कुछ, मैं यहीं से फ़ोन करूंगा। तो मैंने कहा कि भैया आप घर आ जाओ। बोला कोई बात नहीं, मैं आ जाऊंगा 3 दिन के बाद। मैंने कहा नहीं, 3 दिन के बाद नहीं, कल आ जाना। उसने कहा कोई बात नहीं, मैं देख लूँगा, कल ही आ जाऊँगा। एंगेजमेंट कब हुई थी उनकी? जुलाई में, शायद जुलाई में हुई थी। 12 जुलाई को हम गए थे। उस दिन यहाँ कौन कौन थे उनके साथ? दोस्त वगैरह आए थे नहीं, जब कोई engagement नहीं हुई था। थी? नहीं, वो अकेला था, कोई दोस्त नहीं आया था। अच्छा, डॉक्टर आदिल के साथ उनके क्या कॉन्टैक्ट्स थे? क्या आपने कभी डॉक्टर आदिल के साथ उनको मैंने देखा? नहीं देखा है। मैंने तो नहीं देखा, ना मैंने उसको देखा है, ना मैं उसको जानती हूँ। उसे मैं नहीं जानती हूँ। ये जो आप मुज़म्मिल की बात करते हो, ये तो मैंने यही नाम सुना है, लेकिन उसको भी मैं नहीं जानती। ना वो हमारे घर कभी आया है, ना मैं उसको जानती हूँ। तो डॉक्टर मुजम्मिल का नाम कैसे सुना आपने? वो यही का है ना। अच्छा आप लोग बोलते हो ना उसके साथ मुज़म्मिल भी था, मैंने नाम सुना है बस। अच्छा। उससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं जानती, उसके बारे में भी और इसके बारे में भी। हम ज़्यादा पर्सनल लाइफ खंगालते नहीं हैं। वो अच्छा। बंदा खाली पढ़ाई करता था, उससे ज़्यादा कुछ नहीं। पुलिस यहाँ पे आई तो क्या क्या चीजें साथ में लेके गए वो, बस और फोन किन को लैपटॉप। साथ में लेके गए? एक तो मेरे शौहर को ले गए, देवर को, बस उन 2 भाइयों को ले गए थे। मदर को भी डिटेन किया? हाँ, सुबह अच्छा। सुबह। तो आपके शौहर और उनके जो भाई हैं, वो 2 उम्र के जो भाई हैं, उनको कब पुलिस डिटेन करके ले गई? कल रात को 10 बजे। 10 बजे। हाँ। और माँ को सुबह? हाँ, माँ को सुबह। अभी आपको क्या लग रहा है, मतलब जिस तरीके से ये सब चीज़ें सामने आई, क्या आपको लगता है कि अगर वो इन्वॉल्व हैं तो क्या कहेंगे इस बारे में आप? बेगुनाह लोगों की जान भी गई है इसमें। मैं क्या कह सकती हूँ, मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है। मैं बस इतना कह सकती हूँ कि मुझे यकीन नहीं हो रहा है। मैं तो आसमान से गिर पड़ी हूँ सुनकर। आपने डॉक्टर उमर के साथ राब्ता करने की कोशिश की थी कुछ दिनों में, जैसे आपने कहा कि लास्ट फ्राइडे, उसका मतलब है कि कुछ ही दिन पहले बात हुई 3 थी। दिन ही पहले। हाँ, आज चौथा दिन है। 3 ही दिन हो गए हमने बात की उसके अच्छा, साथ। जब डॉक्टर आदिल के वो लॉकर से राइफल रिकवर हुई थी, उसके बाद आपकी बात हुई डॉक्टर उमर के साथ? मुझे नहीं लगता, नहीं, उससे पहले हुई थी फ्राइडे। मुझे क्या पता है कब उसकी राइफल आप लोगों ने कलेक्ट की, बट मुझे नहीं इतना नहीं, हम लोगों ने, ये पुलिस ने कलेक्ट की, जो उन्होंने बता दिया वो लॉकर से उन्होंने की है। हाँ। लॉकर से कलेक्ट की मैम, मुझे पता है कब की, लेकिन मैंने लास्ट फ्राइडे को उसके साथ बात की। लास्ट यही 3-4 दिन हो गए। उसने बोला इन 3-4 दिनों में मैं घर आ जाऊंगा। किस तरह के आदमी थे ये, मतलब जहाँ पे आप कह रहे हैं कि आपको यकीन नहीं आ रहा है, लेकिन अब गाड़ी जब देखी गई उसके बाद डॉक्टर उमर का नाम आया और भी कुछ लोगों को डिटेन किया गया, उन्होंने बताया कि गाड़ी उन्होंने ली थी, तो गाड़ी यहाँ पे उनके पास थी? यहाँ तो थी। यहाँ वो तो हमारे घर में है, लेकिन वो तो हमारे घर में ही रहती है, उसके पास थोड़ी होती नहीं है। मतलब वो डॉक्टर उमर की ही गाड़ी है? हाँ, है ना, वो तो घर में है। जॉब कब से कर, यहाँ वो जॉब करते थे क्या? हाँ, यहाँ भी करते थे ना, GMC अनंतनाग और GMC श्रीनगर में भी उसने जॉब किया है। डॉक्टर अकील जो है, डॉक्टर आदिल जो है, वो भी वहाँ पे अनंतनाग में काम कर रहे थे एज सीनियर रेजिडेंट डॉक्टर। क्या आपको लगता है कि उनके कनेक्शन उनके साथ थे? और जिस तरीके से फरीदाबाद में इतना ज़्यादा सामान रिकवर किया गया, 2900 kg, तो कभी सोचा था कि ऐसा हो सकता है अगर वाकई में डॉक्टर उमर जो है उन्होंने ये अटैक किया है और ख़ुद भी गाड़ी में थे या ख़ुद भी अपने आप को उड़ा दिया, ऐसा
چونکہ مجھے تو نہیں لگتا, میں کیا کہہ سکتی ہوں. مجھے لگتا تھا کہ وہ شانت स्वभाव کا انسان ہے. گھر میں وہ پیار سے رہتا تھا, بچوں کے ساتھ بہت زیادہ لاڈ کرتا تھا, بچوں کے بغیر نہیں رہتا تھا. کن کے بچوں, مطلب جو یہاں ان کے بچے, بھائیوں کے بچے؟ ہاں, دن بھر دنوں رات جب وہ فون کرتے تھے کہتے اسامہ کا خیال رکھنا, بچوں کا خیال رکھنا, ان کو کچھ نہ ہونے پائے, بس وہ یہی کہتا تھا. ابھی آپ کیا کہنا چاہیں گے, جس طریقے سے اب آپ کے شوہر کو بھی ڈیٹین کیا گیا, ان کے ساتھ کتنے رابطے تھے ان کے, مطلب بات بات کیا ہی کیا کم, ہوتی ہم تھی؟ بہت کم باتیں کرتے تھے, کیونکہ یہ مطلب آج کا تو نہیں تھا, روز کا روٹین تھا. وہ زیادہ باتیں اس کے ساتھ نہیں کرتے تھے, زیادہ ٹچ میں نہیں تھے, کیونکہ وہ زیادہ پڑھائی میں انوالو تھا. اس وجہ سے بہت کم ہم لوگ اس کے ٹچ میں تھے, بہت ہی کم ٹچ میں تھے. اور گھر بھی وہ بہت کم ہی آتا تھا, وہ گھر نہیں آتا تھا. اب ماما کی یاد آتی تھی, بچوں کی یاد, وہ بولتا تھا مجھے بچوں کی یاد آتی, مجھے پھیران بطر گھر زنا کی گھر. ایک ڈاکٹر, اس سے پہلے مطلب عادل بھی ڈاکٹر تھا, کیا آپ کو لگتا ہے کہ میڈیکل نیٹ ورک میں یعنی ڈاکٹرز کو انوالو کیا گیا ہے, ایک کوشش ہو سکتی ہے, یا وہ ریڈیکلائز ہوئے, اس طریقے کا آپ کو لگتا ہے کہ ان کا स्वभाव تھا یا ان کی سوچ تھی؟ جیسا آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ آپ کی طرف آنکھ اٹھا کے بھی نہیں دیکھتے تھے, مطلب آنکھیں نیچے رکھ کے ہی بات کرتے تھے. وہ بات کر کے اگر وہ بات کرتا بھی تھا نا کسی کے ساتھ, کسی عورت کی طرف, تو وہ پہلے دیکھتا بھی نہیں تھا, لیکن اگر وہ بات کرتا بھی, آنکھیں وہ ایسے بند کر کے کرتا تھا, میری طرف بھی وہ دیکھتا نہیں تھا. سوچ کیسی تھی اس کی, مطلب کس سوچ کا آدمی تھا؟ بہت ہی اچھی سوچ کا آدمی تھا, بہت ہی اچھی سوچ کا آدمی تھا. میں بس اتنا ہی کہہ سکتی ہوں. اچھا, ماں کے ساتھ کب بات ہوئی تھی یا بھائیوں کے اسی ساتھ؟ دن, جس دن لاسٹ فرائیڈے کو, میں نے بولا لاسٹ فرائیڈے کو کیا بات ہوئی, مطلب یہی بس, ہاں ٹھیک چھو اصل پہ اب میں ٹھیک تو مطلب آپ گھر ٹھیک ہیں, ہاں, آپ نے کہا تھا گھر آؤ, ہاں میں نے تو انہوں نے کیا کہا تھا؟ انہوں نے کہا 3 دن کے بعد آ جاؤں گا. تو 2 مہینے پہلے وہ یہاں پہ تھے, ہاں, تو اس دن کس سلسلے میں آئے تھے؟ کچھ نہیں, بچوں کی یاد آتی تھی, وہ آتا تھا 1.5 مہینے کے بعد, 2 مہینوں کے بعد وہ آتا تھا. چھٹی اور اس کوئی کی ساتھ ہوتی میں تھی. تھا؟ نہیں, کوئی ساتھ میں نہیں تھا, وہ اکیلا تھا, وہ اکیلا تھا. کیا آپ کو لگتا ہے کہ فدائین اٹیک میں وہ ہو سکتے ہیں, پھر انہوں نے اپنے آپ کو بھی اڑایا ہے؟ یہ جو کار بلاسٹ ہوا تو گاڑی بھی اڑی ہوگی, اس حد تک وہ جائیں گے یہاں سے؟ آپ کہہ رہے ہیں انگیجمنٹ, ان کی جو جہاں پہ انگیجمنٹ ہوئی تھی وہ لڑکی کیا کر رہی تھی؟ اس نے بھی MBBS کیا تھا. اچھا, وہ بھی ایک ڈاکٹر ہے, وہ جاب کرتی ہے؟ جاب تو نہیں کرتی تھی, لیکن اس نے کیا تھا, اس نے اپنا فائنل ایئر پورا کمپلیٹ کیا تھا, اس نے آیورویدک کی ہے. ہمارے پاس 2 پکچرز آئی ہیں ان کی, ایک تو داڑھی میں ہے اور دوسرا مطلب تھوڑا سا ڈفرینٹ طریقے کی پکچر ہے. کیا دونوں پکچرز ان کی ہیں؟ ہاں, انہیں کی ہے. ایک میں تو وہ میں نے کبھی دیکھا ہی نہیں, یہ جو پہلی والے پک ہیں, میں دکھانے کی کوشش کروں گا, یہ ہیں کیا؟ ہاں یہی ہے, پر جو نیچے والی پک ہے نا, اس حلیے میں نے اس کو ہمیشہ دیکھا ہے. 1 منٹ میں دکھانے کی کوشش کروں گا آپ کو. کیا یہ ہیں؟ یہ بھی ہے, مطلب یہ ان کی پکچر ہے جس کو یہ ویریفائی کر رہے ہیں کہ یہ ان کی پکچر ہے. ہاں. 1 منٹ, یہ بھی ان کی پکچر ہے؟ نہیں, یہ نہیں ہے, یہ نہیں, یہ ہے. ہاں یہ ہے. ہاں یہ ہے, تو یہ بھی ان کی پکچر ہے. یعنی 2 پکچرز کو یہ ویریفائی کر رہے ہیں کہ یہی عمر ہے. ایک تو یہاں پہ ایک ٹائپ گوگل لگا کے, لیکن ٹرانسپیرنٹ گوگل لگا کے, اور اس کے بغیر اس پکچر میں بھی ہے جو ان کی فیملی ممبر یعنی ان کی بھابھی جو ہے اس کو ویریفائی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, یہ بہت آلریڈی چھس بہ فاقہ تہ بیٚیہِ چھس بہ پریگننٹ. ابھی جو جن کے شوہر کو بھی یہاں پہ ڈیٹین کیا گیا ہے, لیکن یہ کہہ رہی ہیں کہ انہوں نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ وہ اس میں انوالو ہو سکتے ہیں.